अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 5 लोगों को कुर्बानी माफ़ है। अगर ये कुर्बानी भी नहीं करते तो इन्हें कोई गुनाह नहीं होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कुछ ही दिनों के बाद ईद उल अज़हा यानी कि बकरा ईद आने वाली है। इस दिन हम कुर्बानी करते हैं और कुर्बानी से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की याद ताज़ा करते हैं। दोस्तों, इस दिन अल्लाह पाक ने अपने प्यारे जलीलुल कदर पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर एक बहुत बड़ी आज़माइश डाली थी, जिसमें वो कामयाब भी हुए थे। और इस दिन के बाद से हर मुसलमान इनकी सुन्नत को पूरा करते हैं और कुर्बानी भी करते हैं। नाज़रीन, याद रखिएगा कि कुर्बानी करना अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है और कुर्बानी करने का सवाब ये है कि कुर्बानी के जानवर का खून ज़मीन पर गिरने से पहले कुर्बानी करने वाले शख्स के तमाम गुनाह अल्लाह पाक माफ़ फरमा देता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह की रज़ा और सच्ची नीयत से कुर्बानी करने वाले को कुर्बानी किए गए जानवर के हर बाल के बदले एक नेकी अल्लाह ताला अता फरमाएगा। ईद उल अज़हा ज़ुल्हिज्जा के मुबारक महीने की 10 तारीख को मनाई जाती है और ये महीना अल्लाह ताला को आम महीनों से ज़्यादा महबूब है। और ईद उल अज़हा भी इसी महीने की 10वीं तारीख को मनाई जाती है, जिस दिन कुर्बानी और ये दिन अल्लाह पाक को आम दिनों के मुकाबले में ज़्यादा अफजल और पसंद है। मोहतरम नाज़रीन, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, जिसको अल्लाह पाक ने हम मुसलमानों पर वाजिब किया है। इसलिए हर साल ईद उल अज़हा के मौका पर हर मुसलमान कुर्बानी करता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि 5 ऐसे लोगों के बारे में जिनके बारे में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इन 5 लोगों के ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है। प्यारे दोस्तों, यानी कि 5 लोग ऐसे हैं जिनको कुर्बानी माफ़ है। अगर ये 5 लोग ईद उल अज़हा के मौका पर कुर्बानी नहीं करते तो इन पर कोई गुनाह नहीं होगा। और इसके साथ साथ हम आपको ऐसे लोगों के बारे में भी बताने वाले हैं जिन पर कुर्बानी वाजिब होती है, जिनके लिए कुर्बानी करना ज़रूरी है। अगर ये लोग ईद उल अज़हा के मौका पर कुर्बानी नहीं करते तो गुनाहगार होंगे। इसीलिए आज की ये वीडियो सब मुसलमानों के लिए बहुत ही ख़ास है। मेरी आप सब लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, ईद उल अज़हा ज़ुल्हिज्जा की 10, 11 और 12 तारीख को मनाई जाती है। इस्लाम में ईद उल फितर के बाद दूसरा सबसे बड़ा ये त्यौहार है। इसको सुन्नत इब्राहिमी या ईद कुर्बान के नाम से भी जाना जाता है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ईद उल अज़हा के दिन कुर्बानी करना हर मुसलमान पर वाजिब है, जिस पर सदका फितर वाजिब होता है। यानी ऐसे लोगों पर ईद उल अज़हा के दिन कुर्बानी करना ज़रूरी होता है। अब जिन लोगों पर कुर्बानी वाजिब है और वो कुर्बानी नहीं करते तो ऐसे लोग सख्त गुनाहगार होंगे। ऐसे लोगों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स कुर्बानी करने की ताकत रखता है और फिर भी वो कुर्बानी नहीं करता तो इसको चाहिए कि वह हमारी ईदगाह के करीब भी ना आए। यानी कि ऐसे शख्स के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी नाराज़गी ज़ाहिर फरमाई है। लेकिन इसके साथ ही अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी इरशाद फरमाया कि इन लोगों के अलावा 5 लोग ऐसे हैं जिन पर कुर्बानी करना वाजिब नहीं है। आप चाहे ये 5 लोग कितने ही मालदार क्यों ना हो, इन पर कुर्बानी करना माफ़ है। ये 5 लोग ईद उल अज़हा के मौका पर कुर्बानी नहीं करते तो इन पर कोई गुनाह नहीं होगा। नंबर 1, जो शख्स सफ़र में हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे पहला शख्स वो है जो सफ़र में, यानी वो शख्स जो अपने घर से या अपने वतन से 92.5 किलोमीटर दूर चला गया हो, तो ऐसे शख्स पर कुर्बानी वाजिब नहीं है, फिर चाहे ऐसे लोग कितने ही मालदार क्यों ना हो। अगर इसे वहाँ पर 15 दिन से कम रुकना है, इस पर कुर्बानी वाजिब नहीं होगी। अगर इसे वहाँ पर 15 दिन से ज़्यादा रुकना है तो इस पर कुर्बानी वाजिब हो जाएगी।
اسی لیے اس کو چاہیے یا تو وہاں پر اپنے نام سے قربانی کرے یا اپنے گھر پر اطلاع دے کے اس کے گھر کا کوئی بھی شخص اس کے نام سے قربانی کر دے۔ نمبر 2، کافر پر۔ اللہ کے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عید الاضحیٰ کے دن قربانی کرنا ہر مسلمان پر واجب ہے جو ایمان کی حالت میں ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قربانی کرنا کافر پر واجب نہیں ہے، یعنی کہ ایسا شخص جو مسلمان نہیں ہے، جس نے کلمہ نہیں پڑھا، تو ایسے شخص پر قربانی واجب نہیں ہے، یعنی کہ قربانی صرف اور صرف مسلمانوں پر واجب ہے۔ نمبر 3، نابالغ بچے اور مجنوں پر۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عید الاضحیٰ کے دن قربانی کرنا بچوں اور مجنوں پر واجب نہیں ہے۔ مجنوں سے مراد یہ ہے کہ ایسا شخص جو اپنا ہوش و حواس کھو بیٹھا ہو، جس کو دنیا داری کی کوئی خبر ہی نہ ہو، اس کو مجنوں کہتے ہیں۔ اب عید الاضحیٰ کے دن بچوں اور پاگلوں کو قربانی کرنا معاف ہے۔ اگر یہ لوگ عید الاضحیٰ کے دن قربانی نہیں کرتے تو ان پر کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ نمبر 4، غلام پر۔ اللہ کے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عید الاضحیٰ کے دن قربانی کرنا غلام پر واجب نہیں ہے، یعنی کہ ایسے لوگ جو کسی کے غلام ہیں، کسی کی غلامی کر رہے ہیں، تو ایسے لوگوں کو بھی قربانی کرنا معاف ہے۔ اگر یہ لوگ بھی قربانی نہیں کرتے تو ان پر کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ اب اگر یہ لوگ عید پر جانور لا کر اس کی قربانی کر دیتے ہیں تو ایسے لوگوں کو اللہ تبارک تعالی خوب اجر دے گا۔ نمبر 5، جو صاحب نصاب نہ ہو۔ حضرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسے لوگوں کو بھی عید الاضحیٰ کے دن قربانی معاف ہے۔ ایسے لوگوں پر بھی قربانی واجب نہیں جو صاحب نصاب نہ ہو، یعنی کہ جس کے پاس 7.5 تولے سونا یا 52.5 تولے چاندی نہ ہو، یا پھر اس کے پاس اتنا سونا یا چاندی کی رقم موجود نہ ہو۔ ایسے لوگوں پر قربانی واجب نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کے پاس رہنے کے لیے مکان، کھانے پینے کا سامان، استعمال کے کپڑے اور روزانہ استعمال کی جانے والی چیزوں کے علاوہ 7.5 تولے سونا اور 52.5 تولے چاندی کی رقم موجود نہ ہو، ایسے لوگوں پر قربانی معاف ہے۔ ناظرین، بس آپ اتنا دھیان رکھیں کہ قربانی اسی شخص پر واجب ہے جو صاحب نصاب ہو۔ ایسے لوگوں کو ہر سال عید کے موقع پر قربانی کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ایسے لوگ اگر قربانی نہیں کرتے تو یہ لوگ سخت گناہگار ہوتے ہیں۔ حدیث مبارک میں آیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عید کے دن قربانی کرنا اللہ تعالیٰ کو بے حد پسند اور محبوب ہے۔ عید الاضحیٰ کی فضیلت میں سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ جو شخص اللہ کی رضا اور نیک نیت سے قربانی کرتا ہے تو ثواب اسے دنیا و آخرت دونوں میں ملتا ہے اور اس کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ قربانی کرنے سے صرف صغیرہ گناہ ہی معاف نہیں ہوتے اور کبیرہ گناہ یعنی کہ بڑے گناہ صرف توبہ سے ہی معاف ہوتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی بقرعید یعنی کہ عید الاضحیٰ کا دن قریب آتا ہے تو ہر سال گورنمنٹ اپنی گائیڈ لائن کو جاری کرتی ہے۔ اب یہاں ہم آپ کو آگاہ کر دیں، ہر مسلمان یہ دیکھ لے کہ اس بار گورنمنٹ کی گائیڈ لائن کیا ہے۔ گورنمنٹ جو بھی گائیڈ لائن جاری کرتی ہے ان کو اپنانا ضروری ہے۔ یاد رکھیں، قربانی صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے ہی کی جاتی ہے، کسی دکھاوے کے لیے نہیں۔ اس لیے آپ سے صرف ایک ہی گزارش ہے کہ آپ قربانی کے جانور کی کسی بھی فوٹو کو سوشل میڈیا پر اپلوڈ نہ کریں۔ اس سے قربانی کے جانور کی بے حرمتی تو ہوتی ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دکھاوا کرنے والوں میں بھی شامل ہو جاتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ گورنمنٹ کی نظر میں بھی آ جاتے ہیں۔ ہو سکتا ہے ایسا کرنے سے آپ کسی بڑی مشکل میں پڑ جائیں۔ اسی لیے دل میں بس یہی ارادہ رکھیں کہ ہم صرف قربانی صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے ہی کر رہے ہیں، نہ کہ دکھاوے کے لیے۔ اللہ تعالی ہمیں بہتر اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری قربانی کو قبول فرمائے، آمین۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور
اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب